अभी पिछले इतवार को नमाज असर के बाद हम अपनी चप्पलें उठाने शेल्फ के पास आए तो देखा एक सेहतमंद खुश पोश नौजवान बाहर निकलने की इरादारी में खड़ा लोगों से कुछ सवाल कर रहा है। हम वही रुक गए और इस लड़के के हुलिये का तफसीली जायजा लिया। वो कहीं से मांगने वाला नजर नहीं आया। फिर हमने अपने ख्याल को झटका दिया कि ऐसा ही कुछ लोगों को सड़क पर हाथ फैलाए रोज देखते हैं। हमने देखा कि वो लड़का अपने करीब से गुजरने वाले शख्स से कोई सवाल करता है और लोग उसे मुख्तसर सा जवाब देकर आगे बढ़ जाते हैं। किसी ने उसे कुछ नहीं दिया क्योंकि इसने मास्क पहना हुआ था। हमने फैसला किया कि इसे समझाना चाहिए कि मांगना अच्छी बात नहीं, और इसी इरादे से इसके करीब रहते हुए इरादारी पर चल पड़े। हम करीब आते ही देखकर इसने सलाम किया और नाम पूछा तो मैंने बता दिया मेरा नाम फैसल अशरफ है। फिर इसने सवाल किया कि एक बात पूछनी थी। मैंने कहा जी पूछें। उसने कहा सामी अल्लाह लिमन हमिद का क्या मतलब है। हमने हैरान होते हुए जवाब बन पूछा आपको तो नहीं पता। इसने बड़े एहतराम से कहा आपको पता है तो बता दें वरना कोई बात नहीं। मैंने कहा बेटा इसका मतलब है अल्लाह ने उसकी सुन ली जिसने उसे की तारीफ की। फिर मैं आगे बढ़ गया। अब हमारे दिल में इसके लिए अच्छे जज्बात थे कि वो मांगने वाला नहीं था। मस्जिद से निकलने से पहले हमने पलट कर देखा तो वो लड़का अब भी वहीं खड़ा था। हमें ये अजीब लगा कि हम गेट से हटकर खड़े हो गए ताकि इस पर नजर रखें, और इसी तरह लोगों से सवाल कर रहा था। इस मरतबा हमने मुशाहिदा किया कि वो एक पर्ची पर कुछ नोट भी करता जा रहा है। हम करीब में गेट के पास बैठ गए और जब वो अपने काम से फारग हुआ तो उससे मालूम करेंगे। जब हमने मतलब बता दिया तो वो क्यों और लोगों से पूछ रहा है। क्या उसे हमारे बताए मतलब से इत्तेफाक नहीं। यह कोई और ही मामला है। 5 मिनट भी नहीं गुजरे कि इसने अपनी पर्ची का जायजा लिया और इस पर मुख्तसर सा कुछ लिख कर जेब में डाला और अपनी चप्पल उठाकर चल दिया तो मैंने उसे रोक दिया। बेटा क्या आप हमें 5 मिनट दे सकते हैं। जी साहब फरमाए। उसका अंदाज मुदबाना था। मैंने कहा क्या हम ये जान सकते हैं कि हमसे समी अल्लाह लिमन हम्द के मैंने जान लेने के बाद आप और लोगों से क्या पूछ रहे थे।
صاحب میں ان سے بھی سومی اللہ انی منخن کا مطلب پوچھ رہا تھا۔ میں نے کہا کیا آپ ہمارے جواب سے مطمئن نہیں ہیں یا اسے غلط سمجھ رہے ہیں؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، مجھے مطلب پتا تھا اور وہی جو آپ نے بتایا، لیکن میں ایک سروے کر رہا تھا کہ کتنے لوگ سمجھ کر نماز پڑھتے ہیں۔ اگر آپ کو دلچسپی ہو تو میں اپنا سروے کے نتائج آپ کو بتاؤں۔ میں نے کہا ضرور۔ اس نے وہی پرچی اپنی جیب سے نکالتے ہوئے کہا، میں نے 27 نمازیوں سے یہ سوال پوچھا۔ میرا ہدف وہ لوگ تھے جنہیں میں باقاعدگی سے نماز پڑھتے دیکھتا تھا۔ 15 لوگوں نے کہا امام صاحب سے پوچھیں۔ 7 لوگوں نے کہا کیا آپ کو نہیں معلوم وہ گزر گئی۔ 3 کا مشورہ تھا کہ نماز کی کتاب دیکھیں، اور 2 نے تو صاف کہا تھا کہ صحیح سے نہیں پتا۔ بہت سے لوگوں نے تو شاید ڈرتے ہوئے بات ہی نہیں سنی کہ کہیں انہیں پیسے سے مدد کا نہ کہہ دیا جائے۔ ہم نے نوجوان سے پوچھا اس سروے کی ضرورت آپ کو کیوں پیش آئی؟ اس نے کہا کہ وہ اس لیے کہ ہم نے لوگوں کی نماز میں چوری دیکھی تھی، تو ہمیں خیال پیدا ہوا کہ دیکھیں کہ انہیں پتہ بھی ہے کہ نماز آخر ہے کیا۔ نوجوان کا نماز سے لگاؤ اس کی گفتگو سے عیاں تھا جب اس نے نماز میں چوری کی اصطلاح استعمال کی۔ میں کہا شاباش، ماشاء اللہ، آپ نے تو حیران کر دیا، لیکن یہ تو بڑی مایوس کن صورتحال نکلی۔ آپ کا کیا ارادہ ہے؟ نوجوان نے بڑے جذباتی انداز سے اپنا ارادے ہمیں بتائے۔ صاحب، میرا ارادہ ہے کہ کسی کا نام ظاہر کیے بغیر ان نتائج سے مسجد کے امام صاحب کو آگاہ کروں اور انہیں مشورہ دوں کہ وہ نمازیوں کو صحیح نماز اس کا معنی کے ساتھ سکھائیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری میں ہے کہ نماز اس طرح پڑھو جس طرح تم نے مجھے پڑھتے دیکھا ہے۔ تو کیا آپ بغیر سمجھے نماز پڑھتے ہوں گے؟ ظاہر ہے ایسا نہیں ہے، تو کیا ہم بھی نماز کو سمجھ کر پڑھنے کی ضرورت نہیں؟ ہم نے اس چھوٹی سی عمر میں نوجوان کی اتنی عمدہ اور مثبت سوچ، طریقہ کار اور ارادے کی ایک مرتبہ پھر کھل کر تعریف کی اور ضرورت پڑنے پر اپنا بھرپور تعاون کا یقین دلایا۔